Skriv en text. Och hur man skriver en text. अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में मैं आपको स्क्रीव एंड टेक्स्ट और hur man skriver en text के बारे में बताऊंगी। स्क्रीव एंड टेक्स्ट का क्या मतलब है, सबसे पहले ये जानते हैं। स्क्रीव एंड टेक्स्ट का मतलब है एक मतन लिखना। लफ्ज़ मतन से मुराद तहरीरी मवाद है, यानी कि जब आप मतन लिखेंगे या टेक्स्ट लिखेंगे तो वो आप लिखेंगे, उसको बोल के नहीं आप बता सकेंगे, लिख के बताएंगे आप। तहरीरी मवाद जिसको कहते हैं। और मतन मज़मून का एक ख़ास हिस्सा है जिसकी अहमियत बयान करने के लिए बर्गर की मिसाल ली जा सकती है। मसलन मतन की अहमियत बर्गर के दरमियान मौजूद गोश्त की टिक्की सी है, यानी जब आप बर्गर बनाते हैं या ख़रीदते हैं तो खाली बंद नहीं लेते, उसमें गोश्त की या चिकन की टिक्की रखवा कर या दूसरी सॉस जो भी उसके लाज़मात हैं वो सारे पूरे करके तो आप बर्गर लेते हैं, तो फिर बर्गर की वैल्यू बढ़ जाती है, उसका टेस्ट बढ़ जाता है। तो इसी तरह मतन तारफ़ी और इख्तितामी पैराग्राफ के दरमियान एक ऐसा ख़ास हिस्सा है जो जितना वाज़िया, जामिया और बयानिया अंदाज में पेश किया जाएगा, मज़मून उतना ही अच्छा होगा। टेक्स्ट लिखने के लिए सिर्फ ह्यूवेत्सात्स के फ़िक्रे नहीं लिखे जाएंगे, बल्कि एक अच्छा टेक्स्ट लिखने के लिए हमें ordföljd, bisatser, mer information जिसमें वार का मतलब है कहाँ, वारफॉर क्यों, tid, वक्त, प्लाट्स जगह वगैरह की ज़रूरत होती है। यहाँ मैं आपको एक सादा पैराग्राफ लिख के दिखाऊंगी, छोटा सा, जिसमें सिर्फ ह्यूवेत्सात्स के ही जुमले होंगे। और एक अहम बात, मतन में जब आप मतन लिखते हैं यानी टेक्स्ट लिखते हैं तो उसमें आप किसी के बारे में बता रहे होते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ मैं एक छोटा टेक्स्ट लिख के आपको बताती हूँ, ये सिर्फ ह्यूवेत्सात्स के फ़िक्रे हैं। जैसे सारा गोर फ्रॉन जोपत, सारा काम से जाती है। हून कोमर हेम, वो घर जाती है। हून लागर मात, वो खाना बनाती है। हून ऐतर, वो खाना खाती है। हून lägger sig i sängen, वो बिस्तर पर लेटती है या बिस्तर पर खुद को रखती है। हून vaknar, वो जागती है। हून är ledig, उसको छुट्टी है। हून handlar mat, वो खाना खरीदती है। हून hälsar på en kompis, वो एक दोस्त से मिलने जा रही है। यहाँ मैंने जितने भी आपको ये फ़िक्रे बताए हैं या टेक्स्ट बताया है, ये सिर्फ ह्यूवेत्सात्स का है, इसको टेक्स्ट तो नहीं कहेंगे अभी ये ह्यूवेत्सात्स के फ़िक्रे हैं, जिसमें सिर्फ वो सब्जेक्ट से शुरू हो रहे हैं और डॉट्स पर ख़त्म हो रहे हैं, जिसमें कोई मैंने ordföljd, bisatser या इसमें कोई मज़ीद इन्फॉर्मेशन नहीं दी कि कब, कहाँ, कैसे, किस जगह पर ये सब कर रही है या कब इसने खाना खाया है, कब ये लेटी, कब ये उठी, ये सारा कुछ इसमें मैंने नहीं बताया। अब हमने इसको मतन यानी टेक्स्ट में तब्दील करना है, इसमें मज़ीद इन्फॉर्मेशन देनी है ताकि अगला जब इसको पढ़े या सुने तो उसको समझ आ सके कि ये क्या कहना चाह रहा है, जो ये लिख रहा है टेक्स्ट वो क्या कहना चाह रहा है, ठीक है।
اب ان فکروں کو مزید معلومات کے ساتھ لکھتے ہیں تاکہ جب کوئی پڑھے تو اس کو سمجھ آ سکے کہ کیا کہنا چاہ رہا ہے جو یہ لکھ رہا ہے. سارا گور فران یوبت. سارا کام سے جاتی ہے یا سارا کام چھوڑتی ہے. نیر ہون کو مرہیم جب وہ گھر جاتی ہے. لاگر ہون مات وہ کھانا بناتی ہے. آپ نے دیکھا یہ ایک ہی فکرہ بن گیا. سارا گور فران یوبت نیر ہون کو مرہیم لاگر ہون مات. سارا کام سے جاتی ہے، کام سے جب گھر جاتی ہے وہ کھانا بناتی ہے. سین ایتر ہون کھویلس مات پھر وہ شام کا کھانا کھاتی ہے. سین پھر اور کھویلس مات جس میں پتہ چل رہا ہے کہ کون سا کھانا اس نے کھایا، مداگ کھایا، لنچ کیا ہے یا کیا کیا ہے. تو کھویلس مات سے پتہ چل رہا ہے کہ اس نے شام کا کھانا کھایا. ایفتر دے لیگر ہون سے ای سینگن اس کے بعد وہ بستر پر لیٹ جاتی ہے یا اپنے آپ کو بستر پر رکھ دیتی ہے یا سو جاتی ہے. نیر ہون واگنر نیستا داگ ایر ہون لیدگ جب وہ اگلے دن جاگتی ہے اس کی چھٹی ہوتی ہے. ہون ہاندلر مات انن ہون ہیلسر پو این وین وہ دوست سے ملنے سے پہلے کھانا خریدتی ہے. اب یہاں جو میں نے آپ کو ٹیکسٹ بتایا اس میں میں نے ساری انفارمیشن بتائی. اس میں میں نے اوڈ فولد بھی استعمال کیا، 20-7 بھی استعمال کیا اور وقت کا بھی بتایا اور جگہ کا بھی بتایا. تو جب آپ کسی ٹیکسٹ کو لکھنا چاہیں تو اس میں آپ نے یہ ضرور یاد رکھنا ہے کہ آپ نے ان کو اس طرح کی انفارمیشن دینی ہے جس سے وہ سمجھ سکیں کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں. آپ نے جب بھی کوئی ٹیکسٹ لکھنا ہے تو آپ نے وہ کسی کے بارے میں لکھنا ہے، اپنے بارے میں نہیں لکھنا، کسی کے بارے میں لکھنا ہے. تو جب آپ کسی کے بارے میں وہ ٹیکسٹ لکھ رہے ہیں تو آپ نے انفارمیشن ایسی دینی ہے کہ سمجھ سکیں کہ آپ اس کے بارے میں کیا بتانا چاہ رہے ہیں. اب یہاں میں آپ کو ایک تھوڑا سا بتاؤں گی کہ جب آپ کو کوئی واٹسن ٹرال سے یعنی کہ صحت کی دیکھ بھال کے ادارے سے جب آپ کو کوئی خط ملتا ہے تو اس میں جو انہوں نے بالکل چھوٹا سا ٹیکسٹ لکھا ہوتا ہے جس میں انہوں نے ساری انفارمیشن دی ہوتی ہے کہ کب کہاں کس وقت آپ نے آنا ہے، کس سے ملنا ہے، یہ سارا کچھ. یہ بھی ایک ٹیکسٹ ہے. جب آپ کسی کو میسج لکھتے ہیں، آپ نے کسی دوست کے ساتھ باہر جانا ہے تو آپ چھوٹے سے ٹیکسٹ میں سارا آپ بتاتے ہیں کہ ہم اتنے بجے جائیں گے، اس جگہ جائیں گے، وہاں کھانا کھائیں گے. یہ بھی ایک ٹیکسٹ ہے. ٹھیک ہے. میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ آپ لوگ جو بھی پوچھتے ہو مجھ سے اس کے بارے میں فوراً ویڈیو بنا کر یوٹیوب پہ ڈالوں، لیکن کسی ٹائم میں ایسا نہیں کر پاتی، اس کے لیے معذرت. لیکن مجھے جیسے ہی ٹائم ملتا ہے میں کوشش کرتی ہوں کہ جو آپ لوگوں نے مجھ سے پوچھا ہے میں اس کے بارے میں ویڈیو بنا کر یوٹیوب پہ ڈالوں. کبھی لیٹ ہو جاتی ہے تو پھر معذرت، آپ دل برداشتہ مت ہونا. اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا. ملتی ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.